जी अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, बड़ी बड़ी खबरें आ गई हैं। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, ये क्या मसला है जी? अलीमा बाजी ते मुराद सईद आ गए मैदान च। ये क्या मसला है? अफगान मुहाजरीन को ढूंढा जा रहा है बड़े शदीद तरीके से। इसकी तफसील, ये क्या मसला है, ये सारी बातें आपको हम बताते हैं इस वीलॉग में। और बिलावल वही नहरों के अंदर डूब रहा है और नहरों का मसला उसने किया हुआ है। और अमीन गंडापुरी 26 नवंबर के हवाले से मान गए। क्या माने ये भी आपको बताते हैं, ठीक है जी। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है जनाब आज, बहुत बड़ी ये खबर है। और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में ये तय किया गया है कि जनाब जो हार्ड स्टेट का हमने नारा दिया है उसके ऊपर मिनवान 100% अमल किया जाएगा और कोई नरमी नहीं बरती जाएगी। ये एलामिया जारी हुआ है। असा करनी नहीं रहत भावे वसे तू वलैत, तेनू लैके जाना है मियाँ वाली, और डियाला जेल कमीज तेरी काली। ठीक, ये उन्होंने जनाब अली किया और उन्होंने कहा कि हमने बिल्कुल नहीं छोड़ना। दहशत गर्दों के पीछे ये पड़े हैं ना, तो कोई दहशत गर्दी भी कम हुई, आपको पता लगा है ना। पहले ये इंतजार करते थे कि कोई हमला होवे तो ऐसी उधर बचाव करिए, अब वो उनको ढूंढ रहे हैं। आज भी एक बंदा मारा है, ठीक। तो ये उन्होंने कहा जी कि हुण मन होवा काना, जेड़ा मर्जी होवे असी नहीं छड़ना। ये उन्होंने जनाब अली ऐलान कर दिया है। अगली खबर जनाब, अलीमा बाजी ने कहा है कि 8 तारीख, आज 4 है ना, 5वीं समझ लो तुसी, 8 तारीख तक अगर यही हालात रहे और मैनू मुलाकात ना करन दिती तो मैं अडियाला जेल दे सामने धरना देंगी। और उसकी तायीद मुराद सईद ने मुख्तलिफ वीडियो पैगाम जारी करके कहा कि मैं भी इस धरने में आऊँगा। मुराद सईद, तुमने तो मर्दों वाले धरने में आना था, तुम औरतों वाले धरने में आ गए हो। चले, आपकी चॉइस है, आपकी मर्जी है। उसने कहा मैं भी बाजी अलीमा के साथ धरने में आऊँगा और मेरी गिरफ्तारी होती है तो हो जाए। वैसे बड़े बड़े डरपोक हैं ये, यकीन करो बड़े बड़े डरपोक हैं, अभी तक छुपे हुए हैं बुरी तरह। तो जनाब धरने की ये नई किस्म सामने आ गई है। इमरान खान ने कह दी है, ना मैनू गंडापुर ते एतबार है, ना जुनैद अकबर ते एतबार है, ना मैनू किसी होर आजम सवाती ते किसी ते एतबार नहीं। बस मेरा आखिरी एक हरबा रह गया है, वो बाजियां नू मैं सामने ले आना है। तीनों बाजियां नू ने आर्डर जारी कर दिता है कि जनाब तुसी धरने दे विच आना है, ठीक है। हुण देखो बाजियां दा धरना किहो जिहा हुंदा है, ते नाल बाजियां दे नाल चौथा मुराद सईद भी होएगा ना, ऐ भी तुसी देखो। अगली खबर साजी, अफगान मुहाजरीन को ऐसे ढूंढा जा रहा है कि आप सोच ही नहीं सकते। हर जिले में ऑपरेशन शुरू हो गया, हर जिले में ऑपरेशन शुरू हो गया है और वो अफगान मुहाजरीन का क्रैक डाउन किया जा रहा है। और उन्होंने ये कह दिया है कि जो बंदा पाकिस्तानी अफगान मुहाजरीन को बना देगा उसको भी सजा दी जाएगी। जिसने अफगान मुहाजरीन को किराए पे घर दिया होगा और वो बताएगा नहीं, उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। तो जनाब छोटी तहसीलों से लेके लाहौर, एबटाबाद, कराची, पेशावर और छोटे छोटे ज़िले, तलागंग की तो मैं आपको एक वीडियो भी दिखा दूंगा कि किस तरीके से इनको पकड़ा जा रहा है। इनके साथ अब पता क्या, इनको बड़ा टाइम दिया गया है ना, अब इनकी जायदादें वगैरह भी जब्त हो जाएंगी। मैंने इनको कहा, अब भी कह रहा हूँ कि जो डिपोर्ट होंगे वो वापस नहीं आ सकेंगे। डिपोर्ट का मतलब ये है कि जिनको पकड़ के ज़बरदस्ती तूरखाम बॉर्डर पे ले जाके तो फेंक दिया जाएगा दूसरे मुल्क में, वो वापस नहीं आ सकेंगे। जो आराम से खुद ही जा रहे हैं वो चले गए
تو ویزا لے کے دوبارہ واپس آ سکتے ہیں، اپنی جائیدادیں سنبھال سکتے ہیں، دکان مکان سمجھا سکتے ہیں، کاروبار کو آرام سے بیچ سکتے ہیں، تو ان کے لیے تو ہے کہ وہ دوبارہ آ سکتے ہیں۔ لیکن جو ڈپورٹ ہوں گے، پکڑ کے زبردستی پکڑے گئے گرفتاری کے بعد، وہ پھر ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ ایک ویڈیو دیکھیں جس میں زبردستی لوگوں کو کیسے پکڑ کے تو واپس بھیجا جا رہا ہے، یہ دیکھیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ پولیس جو ہے تلنگانگ میں افغانیوں کے خلاف آپریشن میں کیسے یہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کے گاڑیوں میں پھینک رہے ہیں، تو یہ حالات ہیں، یہ دیکھیں ہر ضلع میں یہ ہو رہا ہے۔ دیکھ لیے، آگے آئے جی۔ بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ جناب ڈیسوں سندھ نہ ڈیسوں، تو ہم کوئی آپ کو یہ نہیں کرنے دیں گے، اسے کیا کہتے ہیں، نہریں نہیں کھودنے دیں گے۔ اور بھائی نہروں کا مسئلہ عدالت میں لاؤ، نہروں کا مسئلہ کامن کونسل انٹرسٹ میں لاؤ، نہروں کا مسئلہ ارسا کے پاس لاؤ۔ آپ ادھر جلوس جل سے بڑے بڑے نکال رہے ہیں کہ جناب ہم ان کو نہیں کرنے دیں گے۔ آپ آئیں، مذاکرات تو کریں، مذاکرات تو کریں، زرداری صاحب سے تو پوچھیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ آپ نے ایک کوئی ایشو نہیں ہے، اس کو ایشو بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہو کہ دیکھو جی سائیں، ہم اس کے لیے مر جائیں گے، یا کالا باغ ڈیم نہیں، کالا باغ ڈیم کی بات بھی ساتھ ہی کر رہے ہیں کہ کالا باغ ڈیم بھی نہیں بننے دیں گے اور یہ بھی نہیں بننے دیں گے۔ ٹھیک ہے، اگلی سارجی خبر آ رہی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جناب زرداری شدید بیمار ہے اور چودھری شجاعت شدید بیمار ہے۔ تو یہ جو یوتھیا گروپ ہے نا، وہ اب مذاق کر رہے ہیں ان کی ویڈیو لگا کے کہ پہلے زرداری سے ہماری جان چھوٹے گی یا چودھری شجاعت سے۔ کتنے شرم کی بات ہے، یہ ہیں ہی ایسے بے شرم ہے۔ مقابلہ لگایا ہوا ہے کہ جناب دسو پہلے کون اس دنیا سے رخصت ہوگا۔ جو تم مقابلے لگا رہے ہو نا، پہلے تم اس دنیا سے رخصت ہوگے، یہ پکی بات ہے، معاف نہیں ہوگا آپ کو کوئی بھی۔ ٹھیک ہے، اور آخر میں آپ کو بتاؤں کہ امین گنڈا پوری نے ایک انٹرویو دیا ہے کسی صحافی کو، اور اس میں کہا ہے کہ جو 26 نومبر کی فائرنگ تھی وہ سیدھی نہیں تھی، وہ ہوائی فائرنگ تھی اوپر آسمان پہ۔ تو ہوں تسی آپ دسو انہوں نے کتنا بڑے بڑے کیے تھے۔ کھوسا صاحب نے کہا تھا 272 بندے مارے گئے، سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا 400 بندے مارے گئے۔ کتنی بے شرمی ہے ان کو افسوس نہیں ہوتا کہ یہ کس طریقے سے یہ ساری چیزیں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، منصف عوان، زندہ باد پاکستان۔ قانونی ٹی وی کو سبسکرائب کروانا دوسروں سے تمہارا کام ہے، تمہارا، جدھر میری انگلی جا رہی ہے۔